अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अनोखी दुनिया फिर से हाजिर है एक बेहतरीन वीडियो के साथ। दोस्तों, अपने प्यारों को आखिरी बार अलविदा कहना बहुत ही तकलीफ दे अमल है, लेकिन जरा सोचें कि इंसान अपने किसी प्यारे के जनाजे की तैयारी कर रहा हो और मुर्दा अचानक से उठकर बैठ जाए, तो उस वक्त लोगों का क्या हाल होगा। आज के इस वीडियो में हम आपको अपने जनाजे पर जिंदा हो जाने वाले कुछ अजीब लोगों के बारे में बताएंगे। वॉल्टर विलियम। दोस्तों, फरवरी 2014 में अमेरिका के इलाके मिसिसिपी में एक 78 साला शख्स जिसका नाम वॉल्टर विलियम था, इसकी हालत अचानक बिगड़ गई। जब इसको हॉस्पिटल ले जाया गया तो कुछ घंटों बाद हार्ट फेलियर की वजह से डॉक्टर्स ने इसको मुर्दा करार दे दिया। वॉल्टर को भी हर डेड बॉडी की तरह मुर्दा खाने में पहुंचाया गया और वहां नॉर्मल डेथ प्रोसीजर से गुजारा गया। लेकिन जब इसका जनाजा घर लाया गया, वहां के एक वर्कर को लगा कि मुर्दे की टांगे हिल रही हैं। पहले उसे ये सिर्फ अपना वहम लगा, लेकिन चेक करने पर पता लगा कि वॉल्टर की सांसें चल रही थीं। वहां फौरन एम्बुलेंस को बुलाया गया और उसको हॉस्पिटल पहुंचाया गया। और आप बिलीव नहीं करेंगे कि वॉल्टर कुछ दिनों के ट्रीटमेंट के बाद बिल्कुल ठीक हो गया और हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया गया। इस शॉकिंग न्यूज ने दुनिया को हैरान कर दिया। डॉक्टर्स के मुताबिक वॉल्टर 100% मर गया था। वो फिर से जिंदा कैसे हुआ, कोई नहीं जानता। लेकिन इस वाकये के 2 हफ्तों बाद इस आदमी की वाकई मौत हो गई थी। बुधराम। दोस्तों, नवंबर 2018 में एक इंडियन आदमी जिसका नाम बुधराम था अचानक बीमार हो गया। उसकी उम्र 95 साल थी। उसका ताल्लुक इंडिया के इलाके राजस्थान से था। जबकि इसके बेटे इसको लेकर हॉस्पिटल गए तो डॉक्टर्स ने उन्हें बताया कि ये मर चुका है। क्योंकि ये एक हिंदू था तो उसको जलाने की तैयारी शुरू की गई। लेकिन हिंदुओं की रस्म के मुताबिक पहले मुर्दे को नहलाया जाता है और फिर शमशान ले जाया जाता है। हैरत की बात यह है कि जब बुधराम को नहलाया गया तो वो कांपना शुरू हो गया। उसके बेटे ने फौरन राम को उठकर बेड पर लिटा दिया और कुछ ही सेकंड्स में राम आराम से उठ बैठा। उसको देखकर लगता था जैसे नींद से जागा हो और उसके सब रिश्तेदार उसको देखकर हैरान और परेशान थे। जब इससे पूछा गया कि आपको क्या हुआ था, तो बुधराम ने बताया कि उसके सीने में बहुत दर्द था, तो उसने सोचा कि थोड़ा सा सो जाता हूँ। बुधराम को ये देखकर बहुत हैरत हुई कि सब इसको मरा हुआ समझ रहे थे। बुधराम के बेटे का कहना है कि ये है खुदा का मौजज़ा, क्योंकि घंटों पहले डॉक्टर्स उसको मुर्दार करार दे चुके थे। दोस्तों, अगला बहुत ही अजीब है। नैसी पेरिस नामी लड़की को 2016 में पैनिक अटैक आया। घर वाले समझे कि इस लड़की पर जिन है। इन लोगों ने प्रिस्ट को बुलवा लिया, लेकिन नैसी की तबीयत और खराब हो गई। उसको फौरन हॉस्पिटल पहुंचाया गया तो डॉक्टर्स ने बताया कि नैसी की मौत वाकई हो चुकी है। नैसी के घर वालों ने उसको एक ताबूत में बंद कर दफना दिया। इस लड़की को उसकी वेडिंग ड्रेस में दफनाया गया। दोस्तों, एक दिन बाद जब इसके घर वाले इसकी कब्र पर गए तो उनको एक झटका सा लगा। नैसी की कब्र से चीखों की आवाजें आ रही थीं। इन लोगों ने फौरन कब्र को खोदना शुरू किया और ताबूत को बाहर निकाला। पता चला कि नैसी जिंदा थी और ताबूत के अंदर हाथ मार रही थी। उसको फौरन हॉस्पिटल पहुंचाया गया, लेकिन जब तक नैसी हकीकत में मर चुकी थी। डॉक्टर्स के मुताबिक पैनिक अटैक की वजह से शायद नैसी का दिल कुछ वक्त के लिए रुक गया था और उसको मरा हुआ समझकर दफना दिया गया। ये वाकया काफी अफसोसनाक है। फगेलग्यू मुखमत-ए-ज़यानफ। दोस्तों, ये वाकया रशिया के सिटी काजान का है। 2011 में 49 साला रशियन औरत जिसका नाम फगेलियो था, उसको चेस्ट में शदीद दर्द महसूस हो रहा था। उसका शौहर उसको डॉक्टर के पास लेकर गया। इसकी वही आंखें बंद हो गईं। डॉक्टर्स के मुताबिक फगेलियो की हार्ट अटैक की वजह से मौत हो गई थी। इसका शौहर इसको घर लाया
اس کو فوراً دفنانے کا ارادہ کیا۔ سارے دوستوں اور رشتہ داروں کو انفارم کر کے اس کی آخری رسومات کی تیاری شروع کی، لیکن آگے کچھ حیرت انگیز ہونے والا تھا۔ دوستوں، اس عورت کو ایک تابوت میں لٹایا گیا اور دفنایا جا رہا تھا کہ اچانک اس نے آنکھیں کھول دیں اور اٹھ کر بیٹھ گئی۔ لوگ حیران رہ گئے اور خوف میں مبتلا ہو گئے کہ یہ عورت ابھی مری نہیں تھی بلکہ زندہ تھی۔ لیکن جب اس کو یہ احساس ہوا کہ اس کو زندہ ہی دفنایا جا رہا ہے تو خوف سے اس کو واقعی ہارٹ اٹیک آ گیا اور کچھ منٹس میں ہی اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ اس واقعے کو کافی میڈیا کوریج بھی ملی تھی۔ زینگ ڈیانگ۔ دوستوں، فیبروری 2016 میں زینگ ڈیانگ نامی چائنیز شخص کی اچانک ڈیتھ ہو گئی۔ زینگ کی عمر 66 سال تھی، پر نہ تو اس کی شادی ہوئی تھی اور نہ ہی اس کے بچے تھے۔ بس اس کے کچھ دوست تھے جن کے ساتھ زینگ کا بہت اچھا تعلق تھا۔ جب لوگ زینگ کو دفنانے قبرستان گئے تو زینگ زندہ ہو گیا اور قبر سے نکل کر اٹھ کھڑا ہوا۔ وہاں موجود لوگ سب دنگ رہ گئے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، لیکن پھر اس نے سب کو خود بتایا کہ اس نے اپنی موت کا ڈرامہ کیا تھا۔ یہ ناٹک اصل میں اس نے یہ جاننے کے لیے کیا تھا کہ کون کون اس کی موت پر آتا ہے، کیونکہ یہ بالکل اکیلا ہے۔ لیکن حیرانگی کی بات یہ ہے کہ اس کے جنازے پر اس کے 40 رشتہ دار آئے تھے اور بہت سے ایسے لوگ بھی آئے تھے جو اس کو جانتے تک نہ تھے۔ لیکن زینگ کو یہ جان کر بہت دکھ ہوا کہ اس کے قریبی 20 دوست اس کے جنازے پر نہیں آئے۔ لیکن اس واقعے کے بعد زینگ کو اس بات کی خوشی تھی کہ جب یہ مرے گا تو لوگ اس کی قبر پر ضرور آئیں گے۔ نوئیلا رکندو۔ دوستو، یہ واقعہ ہے ایک آسٹریلین عورت کا جس کا نام نوئیلا تھا۔ 2016 میں اس کو کسی نے کڈنیپ کر لیا اور کڈنیپ کے بعد اس کی موت کی خبر آ گئی اور اس کے شوہر نے سب کو بتایا کہ کڈنیپرز نے نوئیلا کو مار دیا ہے۔ اس خبر کو سن کر سارے دوست، رشتہ دار سب اس کے گھر پہنچ گئے اور شوہر کو دلاسا دینا شروع کر دیا۔ نوئیلا کے گھر میں ابھی رونا دھونا ہی چل رہا تھا کہ اچانک دروازہ کھلا اور نوئیلا صحیح سلامت گھر میں داخل ہو گئی۔ وہاں موجود سبھی لوگ اس کو دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ سب کو لگا تھا کہ کڈنیپرز نے اس کو مار دیا ہے، مگر اصل کہانی کچھ اور ہی تھی۔ دراصل نوئیلا کو جن لوگوں نے کڈنیپ کیا تھا ان لوگوں کو اس کے ہسبینڈ نے ہی ہائر کیا تھا۔ اصل میں اس کا ہسبینڈ ہی اس کو قتل کروانا چاہتا تھا، لیکن جب کڈنیپر کو پتا چلا کہ نوئیلا کے 3 چھوٹے بچے بھی ہیں اور اس کا اپنا ہی شوہر اس کو قتل کروانا چاہتا ہے تو ان کو اس پر رحم آ گیا اور انہوں نے نوئیلا کو چھوڑ دیا اور نوئیلا پولیس کو لے کر اپنے ہی جنازے پر پہنچ گئی۔ اس کے شوہر نے جب اس کو دیکھا تو اس کے ہوش ہی اڑ گئے۔ پولیس نے فوراً اس کے شوہر کو اریسٹ کر لیا اور اس کرائم کے لیے اس کو 9 سال کی سزا بھی ملی۔ یہ 2016 کا سب سے انیوژول کرائم کیسز میں سے ایک تھا۔ دوستو، یہ واقعہ ہے 25 سالہ کامل کا، جو 2016 میں بہت زیادہ شراب پینے کی وجہ سے مر گیا تھا اور اس کی ڈیڈ باڈی کو سرد خانے میں رکھ دیا گیا۔ لیکن کچھ گھنٹوں بعد اچانک سے سرد خانے سے چلانے کی آوازیں آنے پر جب گارڈ نے دروازہ کھولا تو کامل زندہ کھڑا تھا۔ اس کو فوراً ہاسپٹل پہنچایا گیا۔ ڈاکٹرز کے چیک اپ کے بعد ڈاکٹرز نے بتایا کہ کامل بالکل ٹھیک ہے اور اس کو کچھ نہیں ہوا۔ 2011 میں روسا کیلسٹرینو نامی ایک عورت کو نمونیا ہو گیا تھا۔ جب ان کو ہاسپٹل پہنچایا گیا تو اس 60 سالہ برازیلین عورت کو ڈاکٹرز نے مردہ قرار دے دیا اور اس کی باڈی کو مردہ خانے پہنچا دیا گیا۔ کچھ گھنٹوں بعد جب اس کی بیٹی اپنی ماں کی باڈی لینے ہاسپٹل آئی اور روتے ہوئے اپنی ماں کو گلے لگایا تو اس کو احساس ہوا کہ اس کی ماں کی سانسیں چل رہی ہیں۔ ڈاکٹرز کی غلطی کی وجہ سے اس کو مردہ قرار دے دیا گیا تھا، لیکن روسا ابھی زندہ تھی۔ دوستو، یہ تھی آج کی انوکھی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کرنا اور ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ہم جلد حاضر ہوں گے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ شکریہ۔